बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। स्वीडन के नेशनल ऑडिट ऑफिस की ऑडिटर जनरल एलेना लिंडबेरी ने तहकीकात की हैं माइग्रेशन वर्कत के हवाले से, और उस माइग्रेशन वर्कत के अंदर उन्होंने बहुत ज़्यादा बेज़ाब्तियों का पता चलाया। और ख़ास तौर पे जो बेज़ाब्तियों की खबर आज अखबारों में आई है वो सारी मोस्टली PR के हवाले से है, कुछ वर्क परमिट के हवाले से है, कुछ स्टूडेंट्स के हवाले से जो आला तालीम हासिल करने के लिए यहाँ पे आए हैं। इसके अलावा फर्सकन कासन स्काते वरकत और माइग्रेशन वर्कर के दरमियान जो राब्ते का फुकदान है वो इसके अंदर बहुत वजाहत से बयान किया गया है। उसके अलावा उन्होंने कहा जी जो हुकूमतें गुजरी हैं पिछली, उन्होंने बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं ले रहे थे किसी काम में कि कौन से लोग मुल्क छोड़ के चले गए, उनके पेपर हमें रिवोक करने हैं या नहीं करने हैं। तो उन्होंने बहुत ज़्यादा संगीन खामियों का पता चलाया है। अब इन संगीन खामियों का असर क्या होगा कि इसके अलावा जो लोगों ने अपने ममालिक में जाकर रह रहे थे और यहाँ पर वो म्यूनसिपैलिटियों से वो खर्चे भी ले रहे थे, उनका भी पता चला है। और अच्छी खासी अमाउंट में आपको बताता हूँ कि कितनी अमाउंट उन्होंने मिलियंस के हिसाब से उन्होंने वसूल की है। अब स्वीडन के अंदर कानून क्या है कि अगर आप 1 साल तक मुल्क से बाहर रहते हैं तो आपकी PR कैंसिल हो सकती है, लेकिन अगर आप माइग्रेशन वर्कर को बताकर जाते हैं कि आप मुल्क से बाहर जा रहे हैं तो 2 साल तक आप अपने पास रख सकते हैं। लेकिन सन 2020 तक तकरीबन 13,000 केसेस ऐसे ऑडिटर जनरल ने उनका पता चलाया इन केसेस का कि ये लोग मुल्क से बाहर रह रहे हैं और इनकी जो PR है वो कैंसिल भी नहीं हुई और उन्होंने यहाँ पर बताया हुआ भी नहीं है। उन्होंने कहा जी 9,000 उनमें से ऐसे लोग हैं जो इस वक्त भी मुल्क से बाहर हैं, मतलब 2020 और 2023 4,000 वापस हैं, लेकिन 9,000 अब भी ऐसे लोग हैं जो मुल्क से बाहर हैं, उनकी PR स्टिल अभी तक वैलिड है। उसके अलावा उन्होंने कहा जी जो आला तालीम याफ्ता लोग हैं जिनके पास रेजिडेंट परमिट है स्वीडन के अंदर, उसमें से हर चौथा शख्स यूनिवर्सिटी के साथ रजिस्टर ही नहीं है। एक तो हो गया यूनिवर्सिटी के साथ जाना पढ़ना या एब्सेंट होना, उनका वो रजिस्टर नहीं है यूनिवर्सिटी के साथ किसी। उसके पास उन्होंने वर्क परमिट वालों की बात की, उन्होंने कहा जी हर 10वां शख्स जिसके पास स्वीडन का वर्क परमिट है उसके पास कोई ज़रा आमदनी नहीं है और वो ऐसे ही बैठा हुआ है और वर्क परमिट वो अपना चलाया जा रहा है। एक्चुअली ये बेसिकली वो खामियों की निशानदाही कर रहे थे जो माइग्रेशन वर्कर या इमिग्रेशन डिपार्टमेंट वालों की यहाँ खामियां पाई जाती है कि वो लोग ठीक तरह से अपने काम नहीं कर रहे। उसके अलावा उन्होंने कहा जी 2013 से लेकर 2020 तक जो स्वीडन की म्यूनसिपैलिटीज़ हैं जो आपको सोशल बेनिफिट्स देती हैं, उन्होंने 430 मिलियन स्वीडिश क्राउन्स उन लोगों को दिए हैं जो कि लोग यहाँ पे मोस्टली रह नहीं रहे थे या वो लोग गलत तरीके से उनसे इमदाद ले रहे थे। अब मोस्टली केसेस में क्या हुआ था कि लोगों के पेपर रिवोक हो चुके थे, ख़त्म हो चुके थे। अब माइग्रेशन डिपार्टमेंट वाले वो जो डिसीजन उनका वो म्यूनसिपैलिटीज़ तक नहीं पहुंचा पा रहे थे। म्यूनसिपैलिटीज़ को स्काते वरकत से कुछ पता नहीं चलता था, स्काते वरकत वाले फर्सकन कासन वाले को इन्फॉर्म नहीं करते थे। तो ये जो इन कम्युनिकेशन गैप्स था इन डिपार्टमेंट्स के दरमियान, उसकी वजह से बहुत सारे लोगों ने फ़ायदा उठाया और इवन के उनके पेपर ख़त्म होने के बाद भी वो कम्यून से जाकर पैसे वसूल करते रहे और ये तकरीबन 430 मिलियन स्वीडिश क्राउन तक की रकम पहुँच गई है। अब उन्होंने कहा जी कि ये सिर्फ माइग्रेशन वर्कर का कसूर नहीं था, ये कसूर पिछली गवर्नमेंट्स का भी था। और उन्होंने कहा जी 2013 से लेकर 2022 तक जो पिछली हुकूमतें रही हैं उन हुकूमतों ने गवर्नमेंट को कोई टास्क ही नहीं दिया कि आपके जो फिगर्स चल रहे हैं कितने लोग मुल्क से बाहर हैं, क्या उनका आप मनसूखी करने की तरफ जा रहे हैं या नहीं जा रहे, आप उनके दरमियान उनके खिलाफ कोई मुकदमात शुरू कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, या तफ्तीश को शुरू कर रहे हैं, या कोई फैसला करने के लिए कोई मुतफ़िका तौर पर आप लाया अमल माइग्रेशन डिपार्टमेंट वालों के अंदर भी अपना एक लाया अमल नहीं था कि हम किस तरीके से फैसला करेंगे, किस तरीके से इन्वेस्टिगेट करेंगे, कुछ भी नहीं चल रहा था और हर चीज़ बेसिमत और बेरब्त चल रही थी। इनका कहना यह था कि ये कोताहियाँ सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट्स या माइग्रेशन वर्कर डिपार्टमेंट के साथ नहीं है, ये बाकी तमाम डिपार्टमेंट में कोताही कानून की तरफ से भी है। अब उन्होंने कहा कि स्वीडिश जो माइग्रेशन एजेंसी है वो किसी के पेपर रिवोक कर लेती थी। अब रिवोक करने के बाद वो सिस्टम के अंदर उस डिसीजन को कानून की वजह से वो लिख नहीं पाते थे
بعض اوقات وہ کہتے تھے کہ جس شخص سے ہم نے پیپر ریووک کیا اس کے ساتھ ہمارا کنیکشن نہیں ہے اس کا. انہوں نے کہا کہ بعض کیسز میں مائگریشن ورکت والوں نے کچھ ورک پرمٹ کو کینسل کیا. اب کینسل کرنے کے جو ڈیسیژن تھا یہ بعض اوقات اس کو وہ نافذ نہیں کر پائے، اور نافذ نہیں کر پائے ان کو کچھ پرابلمز پیش آ رہی ہے. پہلی پرابلم یہ کہ جس بندے کے خلاف انہوں نے ڈیسیژن لیا تھا اس کے ساتھ رابطہ کرنا ان کے لیے بہت مشکل تھا. اگر اس کے بعد ان سے رابطہ ہو بھی گیا ان کا تو انہوں نے اس کیس کو وہ کیس مینجمنٹ میں رجسٹر نہیں کر رہے تھے. اور بعض اوقات ایسا ہوتا تھا کہ جتنے بھی لوگوں کے کیس پیپرز انہوں نے ریووک کیے اس میں سے آدھے جو لوگ تھے ان کی انہوں نے ڈیٹ ہی سسٹم میں نہیں ڈالی. اب جب سسٹم کے اندر ڈیٹس نہیں ہیں، قانونی طور پر ساری پیچیدگیاں ہیں، تو اس کا مطلب ہے وہ لوگ سویڈن میں آ سکتے ہیں، جا سکتے ہیں، ان کے لیے کچھ پرابلم نہیں، کیونکہ ایکچوئل تو اوریجنل پیپرز ان کے ہاتھ میں ہیں جن کو کینسل کیا جانا تھا، لیکن چونکہ سسٹم میں نہیں کینسل کیا گیا تھا اس لیے وہ لوگ سویڈن کے اندر آ رہے تھے اور جا رہے تھے. انہوں نے کہا جی بعض اوقات ایسا ہوتا تھا کہ بعض ڈپارٹمنٹس کو یہ معلوم ہوتا تھا کہ یہ شخص ملک چھوڑ کر چلا گیا ہے، لیکن وہ دوسرے ڈپارٹمنٹس کو قانونی طور پر اس بارے میں مطلع نہیں کر پا رہے تھے. اس میں ایک قانونی سکمز ہے کہ آپ جو پرسنل ڈیٹا وہ دوسرے کے ساتھ شیئر نہ کریں. اب انہوں نے کہا جی کہ مثلا سکاتے ورکت والوں کو پتہ چل جاتا تھا کہ یہ شخص ملک چھوڑ کر چلا گیا ہے، وہ مائگریشن ڈپارٹمنٹ والوں کو بتا نہیں پا رہے تھے، یا فارسکرین کاسن والوں کو پتہ چلتا تھا کہ یہ شخص ملک چھوڑ کر چلا گیا ہے، وہ مائگریشن ڈپارٹمنٹ والوں کو نہیں بتا رہے تھے، یا مائگریشن ڈپارٹمنٹ والوں کو پتہ چلتا تھا وہ اس کے پیپرز ریووک کرتے تھے تو وہ پینشن والوں کو، سکاتے ورکت والوں کو یا فارسکرین کاسن والوں کو اس کے بارے میں انفارمیشن نہیں دے پا رہے تھے. تو یہ کمیونیکیشن گیپ تھا، اور یہ کمیونیکیشن گیپ میرے خیال میں پچھلے کچھ سالوں میں بہت بہتر ہوا ہے. کہ میں نے دیکھا تھا کہ جو آبزرویشن آئی تھی کہ جب لوگ اپلائی کرتے ہیں پیپروں کے لیے تو جو ہی آپ کے پیپر ختم ہوتے ہیں تو فارسکرین کاسن والے جو بارن بدراک اس کو بند کر دیتے ہیں، کہتے ہیں جی آپ کے پاس ابھی پیپر نہیں ہے، اور جو ہی پیپر بنتے ہیں تو وہ دوبارہ سے امیگریشن ڈپارٹمنٹ والوں کے ساتھ انفارمیشن شیئر ہونے کے بعد وہ دوبارہ سے بارن بدراک کو شروع کر دیتے ہیں. تو یہ جو 2020 سے پہلے یہ گیپ آیا تھا، یہ جو انفارمیشن کا عرصہ تھا، اور اس میں زیادہ پرابلم آئی تھی، اور ہم لوگ یہ سوچتے تھے کہ اب انہوں نے کیوں سختی شروع کر دی ہے. ایکچولی انہوں نے سختی شروع نہیں کی تھی، بلکہ یہ کمیونیکیشن بہتر ہونی شروع ہو گئی تھی ان ڈپارٹمنٹس کے درمیان میں. آخر میں نیشنل آڈٹ آفس نے کچھ سجیشن دی ہیں. ان سجیشنز میں انہوں نے کہا ہے کہ جو امیگریشن ڈپارٹمنٹس ہے اس کو لازمی قرار دیا جائے کہ وہ باقی سارے ڈپارٹمنٹ کے ساتھ اپنی معلومات شیئر کریں، خاص طور پر وہ معلومات شیئر کریں جن معلومات میں انہوں نے لوگوں کے پیپرز کو ریووک کر لیا، یعنی کہ پیپرز کو ختم کر دیا ہے. اس کے ساتھ انہوں نے کہا جی کہ جو ایکسٹینشن ہے یا کسی کی جو منسوخی ہے، وہ جو معلومات ہیں ان معلومات تک دوسرے ڈپارٹمنٹس کو ڈائریکٹ رسائی ہونی چاہیے. ہیلینا لند بیری نے آخر میں ایک نوٹ لکھا، انہوں نے کہا جی کہ کوتاہیاں جو ہیں یہ کارکردگی کے مسائل کا باعث بنتی ہیں، اور دوسری چیزوں کے علاوہ اس حقیقت کی وجہ سے ہیں کہ حکومت اور سویڈش مائگریشن ایجنسی نے اس کو خاطر خواہ ترجیح نہیں دی. یہ اتھارٹی کے قانونی مینڈیٹ کے ساتھ بری طرح سے مطابقت رکھتا ہے. میرے لیے دعا کیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. شکریہ.